नैब तरमीम कलअदम करार देने के खिलाफ हुकूमती अपीलों पर समाअत। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने फैसल कॉप्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस का तस्करा किए बगैर अटॉर्नी जनरल से कहा, क्या अब आप हमारी पगड़ियां फुटबॉल की तरह उछालेंगे? क्या अब आप हमें प्रॉक्सीज के जरिए धमकाएंगे? अटॉर्नी जनरल बोले, नहीं सर, ऐसा बिल्कुल नहीं है। £119 मिलियन रेफरेंस की समाअत आज होगी। एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई और अहलिया बुशरा बीबी की वकला को नोटिस जारी कर दिए। आज समाअत में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। वकला का कहना है कि रेफरेंस में अचानक तेजी दिखाई जा रही है। पहली बार किसी अदालत के जरिए वकला को नोटिस जारी किए गए हैं। बानी पीटीआई का मेडिकल चेकअप। पिम्स अस्पताल के अमले ने खून के नमूने ले लिए। बुशरा बीबी का तिब्बी मुआयना कराने से इनकार, खून का सैंपल भी नहीं दिया। बानी पीटीआई के कहने पर भी बुशरा बीबी तिब्बी मुआयने के लिए राजी नहीं हुई। कौमी असम्बली में तारिक बशीर चीमा और सरताज गुल में तर्क कलामी। सरताज गुल को मुबैना तौर पर नाज़िबा अल्फाज कहने पर हंगामा राई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान की नारेबाजी और एहतजाज। तारिक बशीर चीमा ने माफी मांग ली। सरताज गुल ने भी उन्हें माफ कर दिया। पीटीआई का तारिक चीमा को मुअत्तल करने का मुतालबा। के टाइम पे यही बनता है कि मैं उनको माफ कर दूं, लेकिन ऐसे प्रेसिडेंट जैसे आपको बैरिस्टर गौहर साहब ने फरमाया, ये एक डिटेरेंस जरूर कायम होनी चाहिए कि आइंदा खवातीन जो इस ऐवान में जीत कर आती हैं या रिजर्व सीट के ऊपर आती हैं, उनका भी उतना ही राइट है कि उनकी बात सुनी जाए। तमाम अशिया और खदमात पर 18% सेल्स टैक्स वसूल किया जाए। IMF का इसरार। सेल्स टैक्स निज़ाम में जिद्दत के लिए नए मुतालबात। IMF का कहना है कि सेल्स टैक्स वसूली सिर्फ वफाकी इदारा करे। अशिया पर मरकज और खदमात पर सूबों के टैक्स वसूली से निज़ाम नकाइस का शिकार है। पाटा और पाटा भी टैक्स नेट में आएंगे। मजीद टैक्स छूट नहीं मिलेगी। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब खान का दो टोक मौक़िफ़। कहा, साबका पाटा और पाटा की टैक्स और ड्यूटी छूट का इस्तिस्ना 30 जून को खत्म हो रहा है। 6 साल से इस्तिस्ना चल रहा है जिसे वापस लिया जा रहा है। कोई नई कानून साजी तजवीज़ नहीं कर रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। कोशिश कर रहे हैं अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ पहुँचाएँ। बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ और सफारती महाज पर कामयाबियों का सहरा पूरी हुकूमती टीम को जाता है। पूरा एतमाद है कि मेहनत जारी रखी तो पाकिस्तान के मुआशी हालात जल्द ठीक हो जाएंगे। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने PTI के साथ इत्तेहाद का इशारा दे दिया। कहते हैं, इलेक्शन में हुकूमतों का कोई रोल नहीं है। इलेक्शन कमीशन का किरदार था लेकिन इसने अदा नहीं किया, किसी और ने ये काम किया। इंतखाबात और निज़ाम में फौज क्यों मुदाखलत करती है? मुल्क को बेहतर तरीके से चलाना है तो सियासी हुकूमत बननी चाहिए और ब्यूरोक्रेसी को आज़ाद करना होगा। अजीब ही बात है कि एक सियासतदान जो है वो दोहरी शहरियत नहीं रख सकता, लेकिन एक जज जो है वो दोहरी शहरियत रख सकता है। ये अजीब ही बात है भाई। कल कोई इंडियन नेशनल होगा, उसके पास वो आकर हमारे मुल्क का जज बन जाए। एक जज साहब है जो हाउसिंग सोसाइटी के मालिक हैं भाई, मुबैना तौर पर, कि जजेस के ऊपर डुअल नेशनलिटी की कोई पाबंदी नहीं। तो भाई आइन में तरमीम होनी चाहिए, फिर पाबंदी होनी चाहिए भाई। जजेस की हुकूक की पामाली हो रही है, एक खत पे 100 मोटो एक्शन हो गया। सियासतदान दोहरी शरीयत नहीं रख सकता लेकिन जज रख सकता है, ये कमाल हो गया। MKM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि कल कोई भारतीय शहरियत हासिल करने वाला भी पाकिस्तान का जज बन जाएगा। एक जज मुबैना तौर पर हाउसिंग सोसाइटी के मालिक हैं। तफ्तीश होनी चाहिए, क्या सब कुछ बैरूनी इमा पर तो नहीं हो रहा? जजेस के खत पर खुद नोटिस ले लिया लेकिन सूदी निज़ाम के फैसले पर एपलेट पैनल नहीं बन सका। जिन ममालिक की फौज कमजोर हो गई वहाँ खाना जंगी हुई। पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क को लीबिया और शाम बनाना चाहते हैं। क्या आपने 100 मोटो नहीं लिया पिछली हुकूमतों में? उन लोगों को घर नहीं भेजा जो हुकूमत में थे। ड्यूल नेशनलिटी पे आपने उनको घर भेजा है। तो मेरी गुजारिश यही है कि कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। पाकिस्तान चलने लगता है तो मुल्क मुखालिफ साजिश करने वाले अनासर पैदा किए जाते हैं। क्या इन लोगों से भी सवाल किया जाएगा जो रोजाना इदारों की पगड़ियां उछालते हैं? इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, ये इदारे हमारी शान है, हमारी इज्जत है। मुअज़्ज़ज़ अदलिया से सवाल है, कौन लोग इदारों को आपस में लड़वाना चाहते हैं?
صاحبہ فرما رہی تھی، انہوں نے آج بھی فرمایا کہ ہم 400 ارب روپے یہ کسانوں کو دیں گے۔ بھائی ان 400 ارب روپے سے آپ اگر ان سے گندم خرید لیتے تو یہ مسئلہ حل ہو جاتا، یہ بھی خوشحال ہو جاتے اور اگلی فصل کی تیاری کرتے۔ لاہور میں مسجد شہدہ میں سے وزیر اعلیٰ ہاؤس تک کسان مارچ۔ جماعت اسلامی کے سربراہ حافظ نعیم کہتے ہیں حکومت کسانوں کو دھوکہ دیتی ہے، مسلم لیگ نون سے پورا حساب لیں گے۔ محترمہ مریم فرماتی ہیں 400 ارب روپے کسانوں کو دیں گے، اب یہ رقم کہاں سے آئے گی؟ IMF کے غلام اپنی تجوریاں بھر رہے ہیں، ہم چندہ اکٹھا کر کے کسان کی مدد کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی دھمکی کام کر گئی۔ چیف پیسکو کی عملے کے ساتھ علی امین گنڈا پور سے ملاقات۔ صوبے میں لوڈ شیڈنگ کا نیا شیڈیول جاری کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز اور DPOs شیڈیول کی مانیٹرنگ کریں، 1 منٹ زیادہ کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو تو پیسکو کے ایکسنگ کے خلاف FIR درج کی جائے۔ وہ کوئی ایسی چیز جو کانسٹیٹیوشن سے باہر ہے، مجھے امید ہے وہ نہیں کریں گے، کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اپنے کانسٹیٹیوشن کے رول سے ہٹ کے جائے گا۔ اگر جائے گا تو پھر سچویشن دیکھیں گے، پھر ہمیں بھی ڈٹ کے چیزیں کرنی آتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی چیز ہو۔ وفاقی وزیر داخلہ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیانات کا نوٹس لے لیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں علی امین گنڈا پور سمجھدار آدمی ہے، کوئی بھی عقل مند آدمی کسی عمارت پر قبضہ کرنے کا نہیں سوچ سکتا، اگر کوئی ایسا سوچے گا تو نمٹا جائے گا۔ گورنر راج سے متعلق سوال پر کہا کہ کوئی بھی آئینی کردار سے نہیں ہٹے گا، اگر جائے گا تو دیکھیں گے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ تیز گرد آلود ہوائیں چلنے کا بھی امکان۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، بالائی پنجاب، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ غزہ میں صورتحال بہتر نہ ہو سکی۔ رفح، جبالیہ سمیت مختلف علاقوں میں شدید بمباری سے درجنوں افراد شہید اور زخمی۔ وحشیانہ بمباری سے غزہ کا بڑا حصہ نقشے سے مٹ گیا۔ تمام اسپتال غیر فعال، امداد نہ پہنچنے سے لوگ بھوک سے مرنے لگے۔ صہیونی حکومت نے آپریشن میں تیزی لانے کے لیے مزید فوج بھیج دی۔ رفح پر اسرائیلی حملوں کے خلاف درخواست پر عالمی عدالت انصاف میں سماعت۔ جنوبی افریقہ کے وکیل نے اسرائیلی حکومت اور فوج کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ کہا اسرائیلی حملوں نے انسانی امداد کی فراہمی کے لیے سنگین خطرات پیدا کر دیے ہیں، دلائل مکمل کر لیے، آج صہیونی وکیل دلائل دے گا۔ بحرین میں عرب سربراہ کانفرنس میں اسرائیل فوج سے غزہ میں جنگ روکنے پر زور، قیام امن کے لیے غزہ میں بین الاقوامی فوج تعینات کرنے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے کہا ہے کہ غزہ میں پورے خاندانوں کا صفایا ہو گیا، بچے صدمے کا شکار ہیں، ہزاروں لوگ زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئے۔ رفح پر کوئی بھی حملہ ناقابل قبول ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے کہا کہ اسرائیل حماس کو ختم کرنے کے لیے کارروائیاں کر رہا ہے۔ غزہ کی امداد کی ترسیل کے لیے عارضی بندرگاہ تیار ہے، عارضی بندرگاہ کے ذریعے غزہ میں امداد بھیجی جائے گی۔ آئرلینڈ کے بعد مشن انگلینڈ، شاہینوں کے لیڈز میں ڈیرے۔ ورلڈ کپ سے قبل 4 T20 میچز کھیلے جائیں گے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا T20 میچ 22 مئی کو ہینکلے، لیڈز میں کھیلا جائے گا۔ ICC T20 ورلڈ کپ کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ آغاز 2 جون سے ہوگا۔ عالمی شہرت یافتہ ایتھلیٹ یوسین بولٹ کا T20 ورلڈ کپ میں قبل ہی نیو یارک میں اسٹیڈیم کا دورہ۔ میڈیا سے گفتگو میں ویسٹ انڈیز کی جیت کی خواہش کا اظہار کیا۔ کہتے ہیں ہماری ٹیم کے اچھے بلے باز جم کر کھیلیں تو ہم ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں۔ گورنر ہاؤس کراچی میں معروف شاعرہ نگہت افتخار کے اعزاز میں تقریب، اہل ذوق کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سعدیہ حریم سمیت دیگر شعراء نے اپنے کلام سے حاضرین کے دل موہ لیے۔